बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं हूं काशिफ खग्गा। आज हम आपको एक सच्चा वाक़या सुनाएंगे। पाकिस्तान के सूबे सिंध के किसी इलाके में एक हिंदू नौजवान रहता था। उसको कैंसर हो गया और कैंसर भी आखिरी स्टेज पर। तो डॉक्टरों ने उसे ला इलाज कहकर बाकी ज़िंदगी खुशी खुर्रम गुजारने का मशवरा दिया। लेकिन जब डॉक्टर ये कह देता है तो फिर कौन सी खुशी। डॉक्टरों ने उसको कहा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा 1 महीना के मेहमान हैं। ये सुनकर वो नौजवान एक हारे हुए जुआरी की तरह अपने कमरे में चला गया और बेड पर लेट गया और ये सोचने लग गया कि मैं अब इस दुनिया में थोड़े दिनों का मेहमान हूँ। थोड़ी देर बाद उसकी बीवी कमरे में दाखिल होती है और उससे बातें करती है, लेकिन मियाँ की अदम दिलचस्पी भांप लेती है और पूछती है कि आप परेशान लग रहे हैं। तो नौजवान ने बताया कि उसे ब्लड कैंसर है और वो भी आखिरी स्टेज पर। डॉक्टरों ने उसकी ज़िंदगी सिर्फ 1 महीना बताई है। तो बीवी बोली, भला इसमें परेशानी वाली कौन सी बात है? ब्लड कैंसर भी कोई बीमारी है जिसकी वजह से आप परेशान हैं? मैं आपको एक ऐसी चीज़ पिला सकती हूँ जिसके पीने से आप मुकम्मल सेहतयाब हो जाएंगे, लेकिन पहले आपने मेरे से एक वादा करना है कि जब आप ठीक हो जाएंगे तब मैं जो भी आपको कहूँगी वो बात आपको माननी पड़ेगी, चाहे वो बात आपको पसंद हो या ना हो। शौहर हैरान हुआ और सोचने लगा कि जिस बीमारी का इलाज पूरी दुनिया में नहीं है उसका इलाज मेरी बीवी के पास है। इसके पास कौन सी जादू की छड़ी आ गई जिससे ये मेरा इलाज करेगी। खैर, बग़ैर सोचे समझे शौहर ने वादा की हामी भर ली। बीवी ने कहा कि ठीक है, आप यहीं ठहरिए, मैं अभी आती हूँ। थोड़ी देर बाद बीवी आई और उसके हाथ में एक जग था और वो जग उसने साथ वाले टेबल पर रख दिया और शौहर से कहा कि जब भी आपको प्यास लगे तो आपने इस जग से पानी पीना है और किसी दूसरी जगह से पानी नहीं पीना। फिर जब भी नौजवान को प्यास लगती तो वो पानी उसी जग से पीता। जब पानी कम हो जाता तो बीवी उसको फिर भर देती थी। बीवी को पता नहीं क्या यकीन था कि उसको अपने शौहर की बीमारी का ज़रा भी ख्याल नहीं था, ज़रा भी टेंशन नहीं थी। कैंसर जैसी मूज़ी मर्ज़ उसको वो बीमारी समझ ही नहीं रही थी और शौहर दिन गिन रहा था कि 1 महीने बाद उसकी मौत हो जानी है और अब वो ज़िंदा नहीं रहेगा और ज़िंदा रहने का कोई चांस नहीं है। कुछ दिनों बाद नौजवान ने खुद में कुछ नुमायाँ तब्दीली देखी और ठीक महसूस किया। उधर 1 महीना भी पूरा हो चुका था, लेकिन वो ज़िंदा भी था। उसने सोचा कि डॉक्टरों ने तो 1 महीना मेरी ज़िंदगी बताई थी, लेकिन दिन तो काफ़ी गुजर चुके हैं और सेहत भी काफ़ी हद तक ठीक है। जब 2 मंथ गुजर गए तो उसने अपना टेस्ट करवाया तो रिपोर्ट देखकर वो हैरान हो गया कि उसको अब कैंसर नहीं है, वो अब बिल्कुल तंदुरुस्त है। लेकिन फिर भी उसको यकीन ना आया तो वो दूसरी लेबॉर्ट्री गया, वहाँ से भी टेस्ट करवाया, लेकिन दूसरी रिपोर्ट भी ठीक थी। उसको फिर भी यकीन ना आया तो वो तीसरी लेबॉर्ट्री में गया, वहाँ भी यही रिपोर्ट आई कि उसको कोई बीमारी नहीं है, वो अब बिल्कुल ठीक है। फिर वो खुशी खुशी घर की तरफ लौटा और बीवी को सारी रिपोर्ट्स दिखाई और कहा कि तुम्हारे पानी ने तो कमाल ही कर दिया और मुझे मुकम्मल ठीक कर दिया। अगले ही दिन बीवी ने शौहर को अपना वादा याद कराया तो शौहर ने कहा कि बिल्कुल मुझे याद है, तुम कहो मैं तुम्हारी हर बात मानूंगा। बीवी बोली कि आप मुसलमान हो जाएं। ये सुनकर वो कहने लगा कि तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, मैं और मुसलमान, ऐसा नहीं हो सकता। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मुझे ऐसा कहने की? क्या तुम मुसलमान हो? बीवी बोली, हाँ मैं मुसलमान हूँ।
شوہر نے کہا شادی کے وقت تو مجھے بتایا گیا تھا کہ تم ہندو ہو اور تمہارا پورا خاندان ہندو ہے، لیکن اب تم کہہ رہی ہو کہ میں مسلمان ہوں۔ بیوی نے کہا آپ ان باتوں کو چھوڑیں، پہلے آپ اپنا وعدہ پورا کریں، پھر میں آپ کو بتاؤں گی ساری کہانی، ورنہ نہیں۔ تو شوہر تھوڑی دیر سوچنے لگ گیا اور پھر اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں مسلمان ہوتا ہوں۔ تو بیوی پانی لے کر آئی اور شوہر کو کہا کہ آپ غسل کریں۔ غسل کرنے کے بعد بیوی نے وضو کروایا اور کہا کہ پڑھیں اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ شوہر نے بھی ویسے ہی پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ شوہر نے کہا کہ اب بتاؤ کیا ماجرا ہے؟ بیوی نے کہا کہ جب میں چھوٹی تھی، اسکول جایا کرتی تھی، تو اسکول میں میری ایک سہیلی تھی جو کہ مسلمان تھی۔ میں روزانہ اس کے ساتھ اس کے گھر جاتی تھی، ہم وہیں سکول کا کام بھی کرتے اور وہیں کھیلتے، لیکن جب سکول کا کام ختم ہو جاتا تو وہ قرآن پاک پڑھتی تھی۔ جب وہ قرآن پاک پڑھتی تھی تو میں بھی اس کے ساتھ بیٹھ جاتی اور اس کے ساتھ قرآن کو سنا کرتی۔ تھوڑے عرصے بعد قرآن مجھے اتنا اچھا لگنے لگ گیا کہ میرے دل کو سکون ملتا، اور جب تک میں قرآن کو سن نہ لیتی میرے دل کو چین نہیں آتا تھا۔ تو میں نے ایک دن اپنی سہیلی سے کہا کہ میں مسلمان ہونا چاہتی ہوں، تو میں مسلمان ہو گئی، لیکن میں نے اپنا اسلام اور ایمان سب سے چھپا کر رکھا، یہاں تک کہ میری شادی ہو گئی۔ میں نے اتنے سال بھی آپ سے قرآن اور اپنا ایمان چھپا کر رکھا، اور شاید ساری عمر چھپا کے رکھتی، لیکن آپ بیمار ہو گئے، ڈاکٹروں نے جواب دے دیا۔ تو مجھے یقین تھا کہ جہاں دنیا کے ڈاکٹرز نے آپ کو لا علاج کہہ کر مرنے کے لیے چھوڑ دیا ہے، وہاں میرا اللہ اور میرا قرآن آپ کو ٹھیک کرے گا۔ میں روزانہ قرآن کی آیت پڑھ پڑھ کر آپ کے پانی پر پھونکتی اور اللہ سے دعا مانگتی، اور مجھے 100% یقین تھا کہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو یہ سن کر شوہر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ بھی پکا مسلمان ہو گیا۔ میرے بھائیوں اور دوستو، آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم نے قرآن کو صرف قسم اٹھانے کے لیے گھر میں رکھا ہوا ہے۔ کئی سال گزر جاتے ہیں، ہم قرآن پاک کو ہاتھ تک نہیں لگاتے، اس کو پڑھتے ہی نہیں، کیونکہ ہمارے اندر کامل یقین ہی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن پاک ہمارے لیے ہدایت بنا کر بھیجا ہے، اور قرآن پاک میں ہر بیماری کا علاج ہے، لیکن افسوس کہ ہم قرآن پاک کی برکات سے دور ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں روزانہ قرآن پاک پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ تم میں سے سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن پاک پڑھے اور دوسروں کو پڑھائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی قرآن پاک کو پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک اپنا اور اس چینل کا خاص خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔